बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद मोटिवेशन स्टोरी हब डाइट। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगी। बेटियों की माँ को 6 असूलों पर अमल करना होगा, वरना पछताती रह जाएंगी। ये बहुत अहम असूल हैं। इन पर अमल करके आप ना सिर्फ अपनी बेटे की इज़्ज़त बचा सकते हैं, अपनी भी इज़्ज़त बचा सकते हैं, जो सबके सामने मजरूह होती है। और कहा जाता है माँ को सब पता होगा, माँ का ही कसूर है। खुद को भी बचाइए और अपनी बेटी को भी। इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। ये वीडियो आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। सबसे पहला असूल, जब आपकी बेटी अभी 2 साल की हो तभी से आप इससे दोस्ती कर लें, इससे दोस्ताना माहौल रखें, इससे इस तरह से पेश आएँ कि वो आपसे डरे नहीं, आपकी इज्जत करे, आपसे हर बात शेयर करे। सबसे पहला असूल, जब आपकी बेटी अभी 2 साल की हुई हो तभी से आप इससे दोस्ती कर लें, इससे दोस्ताना माहौल बनाएं, इससे इस तरह से पेश आए कि वो आपसे डरे नहीं, आपकी इज्जत करें, आपसे हर बात शेयर करे। अगर आप अपना डर बैठाएंगे तो वो आपके सामने तो डरेगी, पर वैसे नहीं, कहेगी अम्मी कौन सा देख रही है, ये काम कर लेती हूँ। दूसरा असूल, अपनी बेटी के जहन में ये बात डाले कि अल्लाह से डरे, अल्लाह के अहकामात फ़राइज़ इसे सुनाएं, समझाएं, इसे नमाज का बताएं, बल्कि अपने सारे बच्चों की तरबियत ऐसे ही करें। जो भी काम होता है शुरू में ही होते हैं। हम कहते हैं अभी छोटे हैं, समझ जाएंगे, पर यही तो हमारी गलती है। हम यही पे आके तो गलत होते हैं। आज समझाएंगे तो कल वो समझदार कहलाएंगे, कल को सब कहेंगे ये कितने समझदार बच्चे हैं। अल्लाह का डर जिसे होगा, इस बच्चे को पता होगा अल्लाह हमें देख रहे हैं हर वक्त, हमें ये काम नहीं करना चाहिए, ये काम अल्लाह को पसंद नहीं है। आप अपना डर रखेंगे तो यकीन माने वक्ती है ये सब, जो जल्द ही ख़त्म हो जाता है। इनके ख्वाबों को आप इनके ख्वाबों को सुने और इनकी राय को अहमियत दें। असूल नंबर 3, जब आप अपनी बच्ची को किसी पर भरोसा करके छोड़ कर जाते हैं तो हमेशा नुकसान ही उठाते हैं, चाहे वो चंद साल बाद उठाएं, चाहे चंद दिनों बाद। तो लिहाजा अपनी बच्ची को किसी पर भरोसा करके छोड़ कर ना जाएं, चाहे वो 2 साल की बच्ची ही क्यों ना हो। 2 साल की बच्ची को समझाना शुरू कर दो, इस्लाम में लिखा और सब बड़ों से, उसे बड़ों छोटों की तमीज़ करना सिखाएं और उससे बताएं किस तरह किसी बड़े से बात करनी है। उससे बताएं कि घर में जो भी मर्द आते हैं उनके पास उनकी गोदी में ज़्यादा ना बैठें, सलाम लें और बेटा मेरे पास आ जाना, बस काम वाली बात करें, फिर अपने काम में मगन हो जाए। ये अपनी बेटी को लाजमी बात समझाएं। ये काम आप उनको छोटी उम्र से ही करना सिखा दें। आप कहती होंगी इतनी छोटी सी बच्ची को क्या ऐसी बात ही क्यों समझाएं। आप समझाना शुरू करेंगे तो इनके जहन में नक्श हो जाएगी। आपको पता है आजकल जगह जगह सुनने में आता है कि बच्ची 2 साल की, ये हो गया वो हो गया। हम माँओं को एहतियात करने की ज़रूरत है। हमें इन्हें परवान चढ़ाना है, इनकी तरबियत करनी है, इनका ध्यान रखना है। जो भी करना है इनकी स्टार्टिंग में ही आपको करना होगा। फिर जब ये ज़्यादा उम्र की होने लगती हैं तो पता है पेंसिल स्लेटी छोड़ देती हैं, पेन से लिखना शुरू कर देती हैं। और हम जानते हैं पेन पॉइंटर से लिखा गया रिमूव करना चाहेंगी तो रिमूव तो हो जाएगा, किसी को पता भी नहीं चलेगा इधर क्या लिखा था, पर अफसोस दब्बा निशान छोड़ जाएगा जो सारी ज़िंदगी नहीं मिटेगा। इसी तरह हमारी बेटियों की ज़िंदगी भी है। अभी तो ये स्लेटी पेन
پینسل سے لکھتی ہیں، بعد میں یہ پین سے لکھنا شروع ہو جائیں گی، اور پھر جب ہم ان کو ریموو کریں گے نا تو کہیں نہ کہیں وہ زخم چھوڑ جائیں گی۔ تو لہٰذا ابھی سے، آج سے ہمیں چاہیے کہ ہم ان کو گائیڈ کریں، کمپلیٹلی گائیڈ کریں، تاکہ یہ وحشت بھری دنیا سے بچ سکے۔ چوتھا اصول، اپنی بچیوں کو آزادی دیں پر طریقے سے۔ زیادہ آزادی دینے سے بچیاں سرفری ہو جاتی ہیں، چاہے بیٹیاں ہوں چاہے بیٹے ہوں، اور زیادہ قید کرنے سے بھی بچیاں بدزن ہو جاتی ہیں، پھر وہ کام کر بیٹھتی ہیں جس میں سب کی رسوائی ہوتی ہے۔ میانہ روی اختیار کریں، اللہ میانہ روی کرنے والے کو پسند فرماتا ہے۔ اصول نمبر 5 کی طرف آتے ہیں۔ اپنی بچیوں کو اپنے اعتماد میں لیں، باہمت بنائیں، سٹینڈ لینے والی بنائیں، نہ ڈر بنائیں، بلند حوصلے والی بنائیں۔ اگر آپ کی بچی سے کوئی شیشے کا گلاس ٹوٹ جاتا ہے تو اسے ڈانٹیں نہیں، اسے سمجھائیں کہ بیٹا اس طرح پکڑتے ہیں، اس طرح کرتے ہیں، کوئی بات نہیں بیٹا، ٹوٹنے والی چیز تھی، ٹوٹ گئی، بس آپ دھیان رکھا کریں۔ چھوٹی چھوٹی مثالیں دے کر اپنی بیٹیوں کو سمجھائیں، تاکہ وہ یہ نہ کہیں کہ یہ کیا اس طرح کیا۔ اگر آپ چھوٹی چھوٹی سی باتیں انہیں سمجھائیں گی، مثالیں دے دے کے سمجھائیں گی، تو وہ ایزیلی بات کو پک کر لیں گی اور آپ سے ہر بات پھر ڈسکس کرنا شروع ہو جائیں گی۔ وقت دیں، عزت دیں۔ نمبر 6، اصول نمبر 6، کبھی بھی اپنی بیٹی کو بیٹے پر ترجیح نہ دیں، لیکن زیادہ تر لوگ اس طرح کرتے ہیں، جو کہ غلط ہے۔ نہ بیٹے کو بیٹی پر، جو تحفے دینے ہوتے ہیں وہ بیٹے کو، وہ بیٹی کو بھی دیں، کیونکہ بچے دونوں برابر ہوتے ہیں، دونوں کو اکول رکھیں۔ اگر آپ کا بیٹا کہے باہر جانا ہے تو آپ کہیں جائے باہر کھیل آؤ، لیکن بیٹی کو نہیں جانا، آپ دونوں کو باہر نہ جانے دیں۔ آپ بیٹی کے سامنے نہ کہیں کہ وہ لڑکا ہے، باہر جانے دو، کھیلنے دو، آپ لڑکی ہو اس طرح، بلکہ آپ دونوں کو کہیں ہم رات کو آپ کو باہر گھمانے لے جائیں گے، مزے کریں گے، کھانا بھی کھا کے باہر سے آئیں گے، اور آپ لے کر بھی جائیں۔ ان سے جھوٹ نہ بولیں، کیونکہ اگر آپ جھوٹ بولیں گے تو ان کو بھی جھوٹ کی عادت پڑے گی، اور اگر آپ بیٹی کو کمتر سمجھیں گے تو وہ احساس کمتری کا شکار ہو جائے گی۔ اصول نمبر، آپ اگر انہیں اعتماد میں لیں گی تو وہ اپنا فارغ وقت آپ کو دیں گی۔ اگر آپ اسے اعتماد میں نہ لیں گی، شک کریں گے، تو وہ بھی اپنے فارغ وقت میں کوئی ایسا ڈھونڈیں گی جس سے بات کر کے دل ہلکا ہو جائے۔ آگے والا اس سے چاہے ٹائم پاس ہی کیوں نہ کر رہا ہو، پر وہ اس وقت اس کو اچھا ہی سمجھے گی۔ ان کے لباس، دوستوں، خواہشوں پر تنقید نہ کریں، بلکہ رہنمائی کریں۔ اپنی فیملی بانڈنگ اچھی رکھیں، پھر آپ کو کبھی بھی کسی کے سامنے شرمندہ نہیں ہونا پڑے گا، پچھتانا نہیں پڑے گا، دوسروں کی نظروں کے سامنے جھکنا نہیں پڑے گا، بلکہ سب کے سامنے سر فخر سے بلند ہوگا۔ یہ سب کچھ صرف آپ کے اعتماد، آپ کی ہمت سے ہی ممکن ہے۔ اگر آپ ہمت رکھیں گی اور ان کے ساتھ ان کی سنیں گی، ان کی بات کی طرف دھیان دیں گی، ان کو سمجھیں گی، تو پھر ہی سب کام اچھے ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ کرنا بالکل بھی نہ بھولیں۔ تھینک یو سو مچ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ۔